बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सुनते आए कि ताकत जमहूर के पास हुआ करती है, जमहूर जो आप भी हैं और जमहूर जो मैं भी हूँ। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के पास और जमहूर के पास कम ही ताकत रही है, शाज़ व नादिर ही रही है। मेरा नाम है डॉक्टर एम सैयद और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त रहेगी आपसे। तौहीन अदालत का एक मामला चल रहा है इमरान खान साहब का, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर वो चल रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 2 से 3 दफ़ा इमरान खान साहब ज़ाती हैसियत में पेश हो चुके हैं। आखिरी उसकी जो हेयरिंग थी वो काफ़ी अहमियत की हामिल रही है। आखिरी हेयरिंग में जिसमें इमरान खान साहब को मौका दिया गया था कि वो अपने जवाब को दोबारा रिव्यू कर सकें, उन्होंने दूसरा जवाब जमा करवा दिया है। और तौहीन अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब ने फॉर्मल माफ़ी नहीं मांगी है। फॉर्मल माफ़ी का मतलब ये है कि इमरान खान साहब एक ये कहें कि उनसे गलती हुई है और अपने जो गलती का इकरार करें और उसके बाद अदालत के रहम करम पर छोड़ दें अपने आप को, और ये गुड विश रखें कि अदालत उनको माफ़ कर देगी। इमरान खान साहब ने फॉर्मल माफ़ी का तरीक़ेकार जो है वो फॉलो नहीं किया है और फॉर्मल माफ़ी नहीं मांगी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। दूसरा जवाब भी रिजेक्ट कर दिया गया है और दूसरे जवाब को भी सेटिस्फैक्टरी करार नहीं दिया गया है अदालत आलिया की तरफ से। दूसरे जवाब में इमरान खान साहब के वकला ने कहा है, हामिद खान साहब ने ये कहा है कि तौहीन की नीयत नहीं थी इमरान खान साहब की। जज साहबा के मामले पर अफसोस है और पछतावा है। ये 2 लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं जवाब के अंदर स्पेशल, कि अफसोस है और पछतावा है। लेकिन इन 2 अल्फाज को अदालत ने कबूल करने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि हमने आपको टाइम दिया था, इसके बावजूद आपने अपने जवाब को सही तौर पर रिफ्रेज नहीं किया और मामले की शिद्दत को सही तरीके से नहीं समझा है। इमरान खान साहब के वकील हामिद खान साहब ने कहा है कि हमने IHC यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑब्जर्वेशंस को नोट किया था और उसके मुताबिक ही अपना जवाब तैयार किया है। उन्होंने कहा कि इसकी रोशनी में हमने जो जवाब दिया है, इसके साथ सुप्रीम कोर्ट की 2 जजमेंट्स भी लगाई हैं जो मामले को समझने के लिए मुमिद और मुआविन साबित हो सकती हैं। दरख्वास्त है कि इस केस को खारिज कर दिया जाए, हामिद खान साहब का ऐसा कहना है। उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान साहब का केस दानियाल अजीज़ और तलाल चौधरी के केस से मुख्तलिफ है, ऐसा कहना है हामिद खान साहब का। हामिद खान साहब ने कहा कि हमारा जवाब जवाज़ नहीं है, यानी ये जवाज़ नहीं है, जो भी गलती हुई है उसका जवाज़ पेश नहीं किया जा रहा, उसकी वजाहत है जो हमने अदालत के सामने रखी है। और साथ ही ये भी कहा कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। अदालती मुआवनीन, मुल्क के 3 अदालती मुआवनीन मुकर्रर किए गए हैं। उनमें से ये सारे के सारे मुल्क के मशहूर चोटी के आइनी माहिरीन हैं और उनकी काबिलियत में कोई शक नहीं है। 2 मुमताज़ तरीन मुल्क के आइनी माहिरीन मुनीर मलिक और मखदूम अली ख़ान साहब ने अदालत से रिक्वेस्ट की है कि अदालत तहम्मुल का मुज़ाहरा करे, अदालत बर्दारी का मुज़ाहरा करे, बड़ेपन का मुज़ाहरा करे और इमरान खान साहब को माफ़ कर दे, और ये केस खारिज कर दिया गया। और इस केस के खारिज करने की दरख्वास्त आई है मुनीर मलिक साहब की तरफ से और मखदूम अली ख़ान साहब की तरफ से। उन्होंने ये कहा है कि तौहीन अदालत का मामला ख़त्म इसलिए कर दिया जाए कि इमरान खान साहब ने, स्पेशली मुनीर मलिक साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब का जो तकरीर है उससे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कोई फ़र्क पड़ता है या उसकी तौहीन होती है, ये मानने वाले वो आखिरी शख्स होंगे। मखदूम अली ख़ान साहब ने भी मुख्तलिफ हवाले दिए हैं और कहा है कि अमरीकी अदालत उज़्मा ने भी उनके सदर की तौहीन जो उससे काफ़ी सख्त अल्फाज में थी, जिसका मुकदमा इस अदालत के अंदर चल रहा है, उस पर भी तहम्मुल और बुर्दबारी का मुज़ाहरा किया है और उनको जाने दिया है, माफ़ कर दिया है। तो इस अदालत से भी उम्मीद ऐसी ही है कि वो इसको माफ़ कर दे। 3 मरतबा इमरान खान साहब ने अपने वकला के ज़रिए रिक्वेस्ट की है कि उनको रोस्ट्रम पर आने का मौका दिया जाए और खुद को एक्सप्लेन करने की इजाज़त दी जाए, जो कि नहीं दी गई है अदालत उस्मा की तरफ से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ अदालत ने यह वाज़ेह किया है कि 3 किस्म की तौहीन अदालत हुआ करती है। एक तौहीन अदालत सिविल है और एक है क्रिमिनल और एक है जुडिशियल। एक सिविल कॉन्टेम्प्ट है, एक क्रिमिनल कॉन्टेम्प्ट है और एक जुडिशियल कॉन्टेम्प्ट है। अदालत ने इमरान खान साहब को और उनके वकला को वाज़ेह किया है कि तलाल चौधरी साहब और दानियाल अजीज़ साहब के किस केस का तज़किरा किया गया है और जिसके रेफरेंस आपको पढ़ने के लिए दिए गए थे, इसमें क्रिमिनल तौहीन अदालत नहीं हुई है।
عمران خان صاحب کا جو یہ کیس چل رہا ہے اس میں انہوں نے کرمنل توہین عدالت کی ہے. اس طرح کیس کا نقطۂ نظر اور زاویہ نگاہ اور اس کی پروسیڈنگز بدل جاتی ہیں، ایسا کہنا ہے عدالت عالیہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بائنڈنگ ہے اور ہم اس کی پیروی کریں گے، اس کے ساتھ جائیں گے. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ آزادی اظہار رائے کر سکتے ہیں. یہ عدالت عالیہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہمیشہ آزادی اظہار رائے کے حامی رہی ہے اور ہم خود پر بھی تنقید برداشت کر لیتے ہیں، لیکن یہ مسئلہ آزادی اظہار رائے کا نہیں ہے، یہ مسئلہ اشتعال انگیزی کا ہے، ایسا کہنا ہے عدالت عالیہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ یعنی عمران خان صاحب اور ان کے وکلاء معافی مانگنے کی بجائے جواز دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی غلطی کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. عدالت جواب سے مطمئن نہیں ہے. عدالت کو اس سے زیادہ کی امید تھی عمران خان صاحب سے اور عمران خان صاحب کے سیاسی سٹیچر کے لیڈر سے. عدالت کا کہنا ہے کہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا اور 22 ستمبر 2022 کو عمران خان صاحب پر فرد جرم عائد کر دی جائے گی، انڈائٹ کر دیا جائے گا ان کو. عمران خان صاحب کو 6 مرتبہ غیر مشروط معافی کا موقع دیا گیا ہے. عدالت نے ان کو تقریباً 6 مرتبہ یہ موقع دیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں اور عدالت عالیہ سے اچھائی کی امید رکھیں، بہتری کی امید رکھیں اور اس کے بعد پھر عدالت عالیہ کے فیصلے کا انتظار کریں. لیکن عمران خان صاحب نے یہ اپرچونٹی اویل نہیں کی ہے. عدالت نے بہت تحمل کا مظاہرہ کیا ہے اور بہت ٹائم دیا ہے، بار بار سمجھانے کی کوشش کی ہے، لیکن عمران خان صاحب معاملے کی سنگینی کو نہیں سمجھ رہے، ایسا کہنا تھا عدالت عالیہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا. اور کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو غیر معمولی طور پر سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے اور وقت دیا گیا ہے. اب معافی کا مطلب کیا ہے ناظرین؟ معافی کا مطلب یہ ہے کہ آپ انکنڈیشنل طور پر اپنے جرم کا اعتراف کریں، تسلیم کریں کہ آپ سے غلطی ہو گئی ہے اور خود کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے اور یہ کہا جائے کہ عدالت اب فیصلہ کر سکتی ہے. اس صورتحال میں عدالت کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنی گڈ ول کے تحت معاف کر دے یا سزا دے دے. بسا اوقات عدالت معاف کر دیا کرتی ہے، تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرتی ہے، بڑے پن کا مظاہرہ کرتی ہے، غلطی تسلیم کرتی ہے، آئندہ نہ کرنے کی نصیحت کرتی ہے اور اکثر لوگوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ لازمی امر نہیں ہے کہ معاف کر دیا جائے، کیونکہ عدالت کی جو ریسٹرکشن پر ہے کہ وہ معاف کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے. اگر وہ نہیں کرتی ہے تو 5 سال کی نااہلی کی تلوار جو ہے عمران خان صاحب کی گردن پر لٹک رہی ہے. اب دوسری صورت یہ ہے جو عمران خان صاحب کے وکلاء، ملک کے بہت سے ممتاز آئینی ماہرین کا خیال ہے کہ اگر معافی نہ مانگی جائے تو آپ کے پاس کیا راستے بچتے ہیں اور کیا جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے معافی نہ مانگنے کی. معافی نہ مانگنے کی لاجک یہ ہے کہ خطرہ منڈلا رہا ہے عمران خان صاحب کے سر پر کہ معافی قبول نہیں کی جائے گی. آج کل کے سیاسی تناظر کو مد نظر رکھ کر ان کو یہ خطرہ ہے کہ معافی قبول نہیں کی جائے گی. ان کو یہ خطرہ ہے کہ نااہلی کا شکار وہ ہو جائیں گے. ان کو یہ خطرہ ہے کہ 9 سیٹوں پر جس پر ان کی جیت یقینی ہے اس سے بھی وہ محروم ہو جائیں گے. ان کو یہ خطرہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان صاحب کے تعلقات اب تک کی بدترین سطح پر چل رہے ہیں. تو ان کو یہ خطرہ ہے کہ معافی قبول نہیں کی جائے گی، فرد جرم عائد ہوگی اور اس کے بعد ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے. عمران خان صاحب کے وکیلوں کا یہ خیال ہے اور عمران خان صاحب کے وکلاء ایسا سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس ابھی بھی مختلف راستے موجود ہیں. اس میں سے ایک راستہ یہ ہے کہ خود اسی عدالت کے اندر اپیل دائر کر دی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے وکلاء یہ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے علاوہ کسی عدالت کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ سو موٹو نوٹس لے سکے. سو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بقول عمران خان صاحب اور ان کے وکلاء کے یہ ان کے دائرۂ اختیار سے باہر کی چیز ہے جس پر وہ آگے فردر پروسیڈ کر سکتے ہیں اور شاید وہ پروسیڈ کر بھی رہے ہیں. اس کے علاوہ وہ سپریم کورٹ پاکستان بھی جا سکتے ہیں اس فیصلے کے خلاف یا فرد جرم کے خلاف. ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ بہت ساری فرد جرم ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب پر فرد جرم اب تک عائد نہیں ہو سکی ہے، بہت لمبا عرصہ گزر گیا ہے. حمزہ شہباز شریف پر بھی فرد جرم عائد نہیں ہو سکی، بہت لمبا عرصہ گزر گیا ہے. عمران خان صاحب اور ان کے وکلاء کا بھی یہ خیال ہے کہ وہ اس فرد جرم کو لمبا کھینچ سکتے ہیں اور عدالتی مختلف وینیوز ہیں اور مختلف آپشنز ہیں جس کو وہ استعمال کر سکتے ہیں. ایسا خیال ہے عمران خان صاحب کے وکلاء کا.
फ़र्द जुर्म गरचे लंबी हो सकती है और फ़र्द जुर्म की तलवार इमरान खान साहब के सर पर लटक भी रही है, लेकिन इसके अलावा भी एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने जैसे ही ये फैसला सुना कि फ़र्द जुर्म 22 सितंबर को आयद कर दी जाएगी, उसके बाद उनकी तरफ से एक फ़ैसला आया है कि बहुत सारे ज़िमनी इंतखाबात जो सितंबर और अक्टूबर के पहले हफ्ते के अंदर होना थे उनको मुलतवी कर दिया गया है, और उसके लिए उन्होंने बताया है कि सैलाब की वजह से मुख्तलिफ इदारे इस काबिल नहीं हैं कि इस बर्डन को अभी शेयर कर सकें, तो उनको मुलतवी कर दिया गया है। हम इस सूरत हाल के अंदर आपको अपडेट करते रहेंगे। हमने दोनों साइड का वर्जन आपके सामने बयान कर दिया है, इमरान खान साहब का भी और अदालत आलिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुअज़्ज़ज़ अदालत का भी, और देखते हैं कि आइंदा ये मामला और ये ऊँट किस करवट बैठता है। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए और याद रखिए कि हमारा, आपका, हमारे सब इदारों का, अदलिया का, फ़ौज का, इमरान खान साहब का, सारी पार्टियों का एक ही मुश्तरका सच है जिसका नाम है पाकिस्तान, और उसके लिए ही हमें कोशिश करनी है। फ़ी अमान अल्लाह।